नोटिस पे आया है, मगर और भी आपकी काफ़ी एंगेजमेंट्स हैं आज, तो इसके बावजूद आप आए, बहुत बहुत शुक्रिया। हमारी भी इन सेंस इमरजेंसी है, अर्जेंसी है, इसीलिए आपको तकलीफ दी। एक तो ये जो हमारे फायर एंड इमरजेंसी सर्विसेज के यहाँ पे हड़ताल पे बैठे हुए हैं, आप मुझे बताइए, पहले तो रिक्रूटमेंट्स होती नहीं है, करते नहीं हैं आजकल की ये जो एडमिनिस्ट्रेशन है। और जब भी करते हैं, हमने ये देखा है कि जब भी ये रिक्रूटमेंट ड्राइव चलाते हैं, यहाँ बेकारी बेरोजगारी इस वक्त सबसे बड़ा मसला बना हुआ है। शायद पूरे देश में अगर आप नजर दौड़ाएंगे, मैं आपको विद अथॉरिटी एट में कमांड कह सकता हूँ कि हमारी जम्मू कश्मीर में बेकारी और बेरोजगारी एक बहुत बड़ा मुद्दा है और काफी इसका परसेंटेज बढ़ गया है। एक तो ये जो आपको मैं फैक्चुअल बता रहा हूँ। दूसरा, जब से लेफ्टिनेंट गवर्नर साहब की एडमिनिस्ट्रेशन और 5 अगस्त 2019 के बाद जो भी रिक्रूटमेंट ड्राइव चला, उसके बाद हमने सुना हमारी बच्चियों ने फॉर्म भरे, फीस डिपॉजिट की, इंटरव्यू दिए, सब कुछ हुआ। उसके बाद हमने सुना नहीं, इसमें स्कैम है, ये बंद कर दो, ये कैंसिल कर दो। उनके पैसे मुझे नहीं पता, वो भी गया, टाइम भी गया, एज भी गई और वो हिट हुआ। अब एक में होता तो हम समझते कि ये एक्सीडेंट है, मगर हर रिक्रूटमेंट ड्राइव में मेरा सवाल है बीजेपी से, मेरा सवाल है लेफ्टिनेंट गवर्नर से, प्लीज हमें समझा दीजिए कि आपके रिक्रूटमेंट ड्राइव क्यों हिट करते हैं। ये सारी फॉर्मेलिटीज करने के बाद हिट करती हैं कि स्कैम हो गया, कैंसिल करो। स्कैम हो गया, क्या आपने जो स्कैमर्स थे उनको सजा दी, उनको अकाउंटेबल बनाया, सिस्टम को ठीक किया? लगता तो नहीं है। आज ये फायर सर्विसेज के बेचारे बच्चे आज फिर वहां प्रोटेस्ट कर रहे हैं। और इसमें तो और भी हद है, न सिर्फ ये, इन्होंने कमेटी बनाई, कमेटी ने रिपोर्ट दी। अब ये कहते हैं वो कमेटी की जो रिपोर्ट है वो तो बरसरे आम पे लाओ, वो तो लोगों के सामने लाओ, कमेटी की क्या रिपोर्ट है। इन्होंने भी इंटरव्यू दिया, जो भी फॉर्मेलिटी वो पूरी की, आज प्रोटेस्ट पे हैं, कोई जवाब नहीं दे रहा है। एक तो ये बहुत बड़ा मुद्दा है, बहुत बड़ा मसला है। और लेफ्टिनेंट गवर्नर को प्रेस्टीज पे नहीं बैठना चाहिए, बीजेपी गवर्नमेंट को प्रेस्टीज पे नहीं बैठना चाहिए। हमारा हक बनता है, हमारा जमहूरी आईनी कानूनी हक बनता है जम्मू कश्मीर के लोगों को कि मेहरबानी करके हमें बता दीजिए, यहाँ बेकारी बेरोजगारी बढ़ती जा रही है, यहाँ रोजगार का इसके बगैर अभी तक कोई भी और ऑप्शन नहीं है। खासकर कश्मीर को लेके यहाँ पे तमाम बेकार बेरोजगार जो लोग हैं, जो हमारे बच्चे बच्चियां हैं, वो गवर्नमेंट जॉब्स की तरफ देखती हैं। और गवर्नमेंट जॉब्स में आप ये सब कुछ करते हैं तो हम कहाँ जाएं? नंबर 1। नंबर 2, अगर आपको ये करना है कि इसको ओपन करना है सिर्फ 1 करोड़ 25 लाख जम्मू कश्मीर के लोगों के लिए नहीं, 130 करोड़ लोगों के लिए आपने ओपन करना है, जो हम कोशिश करेंगे, मज़ाहमत करेंगे। हरियाणा वालों ने जब किया, हमको तो कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया हक देता था कि हम अपनी जॉब की प्रोटेक्शन करें। अगर हरियाणा वाले अब ये कर सकते हैं कि जो भी वहां पे वैकेंसीज हो वो सिर्फ हरियाणा का रहने वाला उसमें अप्लाई करे और जॉब ले, अगर महाराष्ट्र वाला कर सकता है, अगर आंध्र प्रदेश कर सकता है, अगर हिमाचल प्रदेश कर सकता है, तो जम्मू कश्मीर के साथ ही क्यों इम्तियाज? आप तो कह रहे थे आप इंटीग्रेट करेंगे, मगर जो भी इसमें प्लसेस हैं वो आप हमारे लिए माइनस में तब्दील कर देते हैं। हमको तो समझा दीजिए, आखिर हमारे बेकार बेरोजगार नौजवान कहाँ जाएं। और ये जो प्रोटेस्ट पे फायर इमरजेंसी सर्विस के लड़के बैठे हैं, उनसे बात कीजिए, उनको बता दीजिए, और जल्द अज जल्द जो भी वैकेंसीज हैं जम्मू कश्मीर के, जो स्टेट सब्जेक्ट जिनको हम कहते हैं, अब आप नहीं कहते हैं, आपने डोमिसाइल बनाया, अब आप डोमिसाइल को भी नहीं मानते हैं। जब आपने सो कॉल्ड इन्वेस्टमेंट की बात की, कितने लोगों ने यहाँ इन्वेस्ट किया, कितने लोगों ने, आपने वो दुबई के शेख साहब हमको दिखाए, जम्मू में दिखाए, कश्मीर में दिखाए, उसके बाद हमने वो उनका एक टिपिकल ड्रेस है, वो ड्रेस वाले कभी देखे नहीं। और अगर आपको लगता है, मुझे माफ कीजिए लेफ्टिनेंट गवर्नर साहब, अगर आपको लगता है माल खोलने से पता नहीं कब खुलेगा भी कि नहीं, और क्या हमारे कश्मीरी नौजवान उसमें एडजस्ट होंगे कि नहीं, अब वो कहाँ गया वो माल?
یہ خدا کے لیے یہ بیکاری بے روزگاری کا جو مسئلہ ہے اس کو سیاست سے نہ جوڑیے، اور یہاں کے بیکار بے روزگار جو ہمارے نوجوان بچیاں ہیں ان کو جو بھی ویکنسیز ہیں، بہت ویکنسیز ہیں جموں کشمیر گورنمنٹ کے پاس، ان میں ایڈجسٹ کر لیجیے۔ دوسرا، آج میں یہی بات کروں گا، میں ایسپریشنز کی بات نہیں کروں گا، کیونکہ میرے متعلق محبوبہ جی متعلق کہتا ہے ہم ایسپریشنز کی زیادہ بات کرتے ہیں۔ چلیے ہم آپ کی ہی بات کریں۔ بجلی، ہماری بجلی، ہمارے پاور پروجیکٹس، آخر کیا خطا کیا ہے جموں کشمیر کے لوگوں کو؟ ہماری بجلی، آج بجلی آپ گاؤں میں جائیے، شہر میں جائیے، 10-20 بار تو شہر میں جاتی ہے جو میں نے دیکھا ہے۔ بالکل آنکھ مچولی، پہلے ہم صرف یہ کرٹیسائز کرتے ہیں، آج فیکچولی کریکٹ ہے۔ اس بجلی کا کیا ہوا؟ پہلے اگر میں تھوڑا سا ڈیٹیل میں جاؤں گا، ہمیں اللہ نے اتنا بے پناہ پانی دیا تھا، واٹر ریسورسز، اس میں انڈس واٹر ٹریٹی ہوئی، چھوڑ دیجئے میں اس میں بھی نہیں جاؤں گا۔ ہمارے پانی سے دوسرے لوگ کیا نام ہے فائدہ اٹھا رہے ہیں، مگر جموں کشمیر کے لوگوں کو گپ اندھیرے میں رکھا گیا ہے۔ اب ہمارے پاور پروجیکٹ سے آپ کا کمٹمنٹ ہے کہ وہ آپ جموں کشمیر کے حوالے کریں گے، آپ وہ بھی نہیں کرتے ہیں۔ چلیے آپ جب تک اپنے پاس رکھتے ہیں ہمیں بجلی تو دے دیجئے۔ آپ سمارٹ میٹرز کی بات کر رہے ہیں، کر لیجئے، مگر سروس بھی تو ٹھیک کر لیجئے، سروس بھی تو بڑھا دیجئے، لوگوں کی بیکاری بے روزگاری کو تو دور کیجئے، اس کے بعد ٹھیک ہے ہم دیکھیں گے آپ کے سمارٹ میٹرز۔ پہلے بجلی تو سپلائی کر لیجئے۔ یہ بجلی کا حال ہے، اور کھانے پینے کا، ریشن کا، اب میں نے سنا 50% اس میں آپ نے ریڈیوس کر دیا۔ آخر کیوں؟ جموں کشمیر کے لوگوں نے، پہلے آپ کو میں ایک بات بتاؤں گا، مجھے خیال تھا جب 5 اگست 2019 ہوا، مجھے خیال تھا اور جموں کے لوگوں کا خیال تھا شاید یہ کشمیریوں کو مسل دیں گے، جموں بچ جائے گا۔ اب آپ جموں کشمیر کے لوگوں کو واقعی ایک ہی نظر سے دیکھتے ہیں، وہ بھی پچھتا رہے ہیں گرمیوں میں بجلی اور ریشن کے لیے، یہاں کے لوگ بھی بجلی اور ریشن کے لیے پریشان ہیں۔ اس لیے مہربانی کر کے ہمارا کام ہے کہ ہم اس کے لیے آواز اٹھائیں، ہمارا کام ہے کہ ہم آپ کے ذریعے لوگوں تک پہنچائیے کہ ہم بات کر رہے ہیں، اور مہربانی کر کے ان سے بھی گزارش کریں گے، یہ جینوئن باتیں ہیں، یہ یہاں کے لوگوں کی سے کنسرن باتیں ہیں، اس میں سیاست نہیں ہے۔ ان 3 ایشوز کو جو میں نے کہے، ایک تو ریکروٹمنٹ ڈرائیو، آج فائر سروسز کو لے کے، پہلے سے لے کے آج تک، ریشن کو لے کے اور بجلی کو لے کے، سیاست سے مت جوڑیے، مہربانی کر کے یہ تینوں مسئلے حل کیجئے، اور تاکہ یہاں جموں کشمیر کے لوگ بھی کچھ نہ کچھ کہیں سے کوئی روشنی کی کرن نظر آئے گی۔ تھینک یو سو مچ۔ سر میرا ایک سوال ہے آپ سے سر، اسی ریلیٹڈ سر ایک اس کے علاوہ نہیں، اس کے علاوہ نہیں، اس کے علاوہ نہیں، میں کہوں گا آپ سے، میری گزارش ہوگی آپ سے، آج مجھے خود اچھا لگتا ہے ان ایشوز پہ بات کرنا، بہت ہی اچھا لگتا ہے، مگر آج پریزیڈنٹ کی ہدایت ہے کہ میں صرف ان 3 سر آپ باتوں نے یوتھ کی بات کی نا، وہ یوتھ سے ریلیٹڈ ہے۔ جب ہمارے مفتی صاحب کی رجیم چل رہی تھی تو یہاں پر ایک ڈرائیو چلا جس میں آئی جی روڈ کی دکانیں اٹھائی گئی، اس میں 40 دکانیں جو ہیں اٹھائی گئی، جبکہ پھر سے پی ڈی پی کی حکومت آئی، لیکن آج تک وہ دہائی دے رہے ہیں کہ ہمارے ساتھ انصاف نہیں ہوا۔ 40 فیملیز آن اسٹیک ہیں، جبکہ ان میں کچھ دکاندار ایسے بھی ہیں جن کے اب بچے بینک کرپٹ ہو گئے، آج تک ان کے ساتھ کوئی انصاف نہیں ہوا۔ ابھی آپ بی جے پی پہ مطلب نشانہ تاک رہے ہیں، تو ان فیملیز کے حوالے سے کیا کہنا چاہیے؟ میں پھر آپ سے کہوں گا، مہربانی کر کے یہ 3 ایشوز